IBB टीवी डॉक्टर इरफान अहमद बेग की जानिब से सुनने वाले देखने वालों को सलाम पहुँचे। हमने जैसा कि 12 अगस्त से शुरू किया हुआ है नौजवानों के मसाइल और प्रॉब्लम के ऊपर एक सिलसिला, और मैंने आपको बताया था कि मैं तकरीबन 52 साल से पढ़ा रहा हूँ, जिसमें से तकरीबन 6 साल मेरी बहुत स्कूल की टीचिंग रही है और बाकी फिर कॉलेजेस और यूनिवर्सिटियों में पढ़ाता रहा हूँ। तो हज़ारों, तकरीबन 40-50 हज़ार नौजवानों को पढ़ाने का मौका मिला, यूनिवर्सिटियों में भी और उसमें भी, कॉलेज में। अब आगाज़ करते हैं। कल मैंने आपको बताया था नौजवानों में, पाकिस्तान में जो खुदकशियों का रुझान है नौजवानों में ज़्यादा है, और पूरी दुनिया का भी एक सर्वे आपको बताया था। आज जो मैं बात कर रहा हूँ कि उसमें कुछ लोगों ने मुझे मशवरा दिया कि रोज़गार के हवाले से आप बताएं, जिसकी वजह से लोग ज़्यादा खुदकुशी करते। पिछले विलाग में मैंने ये बताया था कि वालिदैन को थोड़ा हौसला करना चाहिए। एक तो ये है कि वो किसी किस्म का ताना ना दें। जाहिर सी बात है, जो प्रॉब्लम है, जो मुसीबत है, उसको खुशअस्लूबी से, समझदारी से, अपने वसाइल को बेहतर तौर पर इस्तेमाल करते हुए हल किया जा सकता है, और बच्चों के हौसले को टूटने नहीं दिया जा सकता, ताकि वो उस जिद्दोजहद में, कोशिश में लगे रहें और आगे बढ़ें, और इंशाअल्लाह ताला वो रोज़गार हासिल भी कर लेंगे। अगरचे इस वक्त सूरत हाल बड़ी बदली हुई है। मैं थोड़ा सा आज अपने हवाले से भी बात करूंगा कि जब दुनिया में तब्दीलियां आती हैं, उस तब्दीली का मुस्बत या मनफी असर पड़ता है। ये जो आज तेल का क्राइसिस है, ईरान और अमेरिका इसराइल जंग की वजह से, एक ज़माने में इसी 1973 में जब अरब इसराइल जंग हुई थी, तो उस वक्त भी ऐसा क्राइसिस आया था, और तमाम तेल पैदा करने वाले मुल्कों ने, अरब मुल्कों ने खुसूसन तेल की जो है उसको हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया था, और फिर जब उसको खोला तो उसकी कीमतों में 3 गुना इजाफा हो गया था। आमदनियाँ बढ़ गई थी, यूएई की, सऊदी अरेबिया की, ईरान की, सबकी आमदनियाँ बढ़ जाने की वजह से वहाँ पर जो कंस्ट्रक्शन यानी तामीराती काम तेज़ी से होने लगा, तो उसकी वजह से अफरादी कुव्वत की ज़रूरत हुई। और फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ज़माने में एक महकमा भी अफरादी ओवरसीज़ पाकिस्तानी का कायम हुआ, और हमारे तो तकरीबन 35 लाख नौजवान जो है इन इलाकों में गए, और वहाँ से ज़र मुबादला का एक नया सिलसिला शुरू हो गया, मुस्तहकम हो गया। सऊदी अरब के शाह उस वक्त जो शाह फैसल थे, उन्होंने वैसे भी पाकिस्तान की बड़ी मदद की थी। पाकिस्तान बावजूद एक क्राइसिस से 1971 में गुजरा था, संभल गया, मजबूत हुआ, और उसकी मईशत में तो बावजूद इसके कि उस वक्त कुछ भुट्टो, जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जो अपनी कौमी मलकियत में लेने वाली पॉलिसियाँ थी, उसकी वजह से जो एक सिलसिला सनती तरक्की का चल रहा था, वो थोड़ा सा धीमा हुआ था, लेकिन उसके बावजूद मुल्क जो है वो तरक्की कर गया, और नौजवानों को रोज़गार का मसला नहीं था। रोज़गार बेशुमार था, मुल्क के अंदर भी था और मुल्क के बाहर भी था। उसके बाद दूसरी तब्दीली मैंने कहा था, उस वक्त भी जो लोग मेरे पुराने व्लॉग देखते होंगे, अगरचे उस वक्त मैं इतनी तसलसल के साथ नहीं करता था, वो कोविड-19 यानी कोरोना की वजह से आया था, और मैंने कहा था कि अब दुनिया बदल गई है, और हमने देखा कि फासलाती या जो डिजिटल सिलसिला है, उससे जो है हम घर बैठ करके बहुत से काम करने लगे। और अब दोबारा जो है ये जो ईरान इराक की जंग है, इसका कोई भी नतीजा निकले, बहरहाल इसके असरात जो है पूरी दुनिया के ऊपर, और खुसूसन पाकिस्तान जो ईरान का हमसाया है, अरब ममालिक के नज़दीक है, इसकी मईशत हर एतबार से और इसकी रोज़गार के एतबार से सब कुछ जुड़ा हुआ है। लेकिन हुकूमत बेहतर कोशिश करती है, और हमेशा ऐसे पहलू, ऐसी पॉलिसियाँ अपनाती है जिससे जो है रोज़गार और गुर्बत में कमी आए, तरक्की हो, अफरात ज़र में कमी हो, और रोज़गार के मौके मैसर आए। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान में तकरीबन जो सर्वे है 15 से लेकर के 24 साल तक के बेरोज़गारों की तादाद जो है 9.5 है, या से लेकर 12.5 तक है।
یعنی تقریباً 2 کروڑ 2.5 کروڑ بنتے ہیں، اگرچہ اس میں سارے جو ہے نوجوان وہ نہیں ہیں، کچھ ماں باپ نے اس کی بڑی اکثریت جو ہے اس کو اس میں لگایا ہوا ہے، تعلیم کے مراحل میں یا کوئی چھوٹا موٹا جزوی روزگار ہے۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو اس سے بڑی عمر کے ہیں، یعنی 29 سال تک کے جو لوگ ہیں، اس میں جو ہے اس میں تقریباً 17% جو ہے بے روزگار ہے، اور سالانہ جو ہے نوجوانوں کی 40 لاکھ آمد جو ہے وہ اس میں ہوتی جا رہی ہے روزگار کے شعبے میں، یعنی نئے لوگ آتے جا رہے ہیں۔ تو اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم نے اس کو کس طرح کنٹرول کرنا ہے، اور یہ روزگار کے سلسلے کو کس طرح بڑھانا ہے۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ ہم نے حوصلے سے کام لینا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں امید ہے کہ ہمارے جو مراسم ہیں جو خارجی سطح کے اوپر بڑھتے جا رہے ہیں، ہم اس سے اس کو کنٹرول کر لیں گے، اور انشاءاللہ تعالی امید یہ ہے کہ ہمارے نوجوان زیادہ بہتر طور کے اوپر آگے بڑھ سکیں گے۔ ایک کرائسس آیا ہوا، اب یہ ہے کہ نوجوانوں کو حوصلہ دینا ہے کہ کس طریقے سے وہ خود روزگار پیدا کریں۔ ہمارے ہاں بہت سی حکومتی سطح کے اوپر ایسی ہے جس کی وجہ سے ہم لوگوں کی امداد کرتے ہیں سالانہ اور ماہانہ بنیادوں پر، تو اگر اس کو ایک مستحکم انداز سے اور کمیونٹی ڈیولپمنٹ جو سوسائٹی ہے، کمیونٹی کے تعاون سے اگر ہم اس کے اوپر ہم عمل درآمد کریں تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم خود روزگار کی اسکیموں کے تحت جو ہے اس کو روزگار کو پیدا کر سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں۔ چھوٹے موٹے روزگار ہیں یا بڑا روزگار ہے، کمیونٹی کی بنیاد کے اوپر ہم نے دیہی اور شہری علاقوں میں الگ الگ اس کو دیکھنا ہے۔ اس وقت جو ہے دیہاتوں میں بھی روزگار کی کمی ہے، لیکن میں نے یہ محسوس کیا ہے کہ وہاں پر جو افرادی قوت کھیتوں میں ہے وہ اس طرح کام نہیں کرتی اور خود روزگار سے دور ہٹتی جا رہی ہے، جبکہ جو شہری آبادی ہے وہ اس اسٹینڈرڈ کا کام چاہتی ہے، خصوصاً پڑھے لکھے لوگ جو ہیں، تعلیم یافتہ لوگ، وہ اس کا یعنی کم روزگار کی طرف توجہ نہیں دیتے۔ حکومت نے بڑی اسکیمیں چلائی، ماضی میں پی ٹی ٹیکسی کی اسکیم چلی، اس کے بعد آٹو رکشا اور دوسری تیسری اسکیمیں چلی۔ ہنر اور چھوٹی چیزیں اور مقامی پیداوار، ہم نے اس کے اوپر توجہ دینی ہے، اور اس کے اوپر ایسی ماہرین کے ساتھ بیٹھ کر وہ طے کرنا ہے۔ بہت سے آئیڈیاز نوجوانوں کے ساتھ وہ شیئر کیے جا سکتے ہیں، بہت سی ایسی چیزیں جنہیں ہم ماضی میں فراموش کر چکے ہیں، یعنی ان کو چھوڑ چکے ہیں، جو ہماری گھریلو صنعتیں تھیں یا چھوٹی صنعتیں تھیں یا دستکاری سے متعلق تھیں، یا اس کو آج ہم کس طریقے سے دوبارہ ریوائیو کر سکتے ہیں اور کس طریقے سے سامنے لا سکتے ہیں۔ اسی طرح محلے کی بنیاد پر، گلی کی بنیاد کے اوپر جو سروسز نوجوان فراہم کر سکتے ہیں، جیسے بجلی کے گیس کے بل جمع کروانا ہے، کوئی اور چیزیں لانی ہے، اس طرح کی بہت سی چیزیں ہیں جس کو ہم مل جل کر کے اس کو طے کر سکتے ہیں۔ فی الحال چونکہ آج روزگار کے حوالے سے بات ہوئی اور روزگار کے لیے میں پھر ایک بار وہ کہوں گا کہ والدین حوصلہ کریں اور نوجوان اپنے آپ کو کام کے لیے تیار کریں، وہ کوئی بھی کام ہو سکتا ہے۔ آپ اپنے آپ کو اس جو تعلیمی مراحل ہیں، جو انٹرنیشنل کمپٹیشن ہیں، اس کے لیے تیار کریں، اور ایسا نہ دیکھیں جس میں لاکھوں افراد اکٹھا ہوتے ہیں اور پھر چند لوگوں کو، سینکڑوں لوگوں کو روزگار ملتا ہے۔ یہ صورتحال کم ہے۔ عرفان بیگ کو اجازت دیجیے۔